अब यहाँ हमारे पास जो कोर्स बेसिकली डिजाइन किया हुआ है या जो प्रिस्क्राइब किया गया है हमारे एकेडमिक्स की तरफ से, तो वो स्पेसिफिकली उसमें सिर्फ दो चीजें जिन पे फोकस किया जा रहा है, या उसको भी अगर मैं कट डाउन करूँ तो एक ही चीज है, यानी जो ग्रामर है और रूल्स का जो यूजेज है, और उनके थ्रू आप कंप्रिहेंशन कैसे बिल्ड कर सकते हैं, या ग्रामर पढ़ के जो आप किसी टेक्स्ट को समझने की कोशिश करते हैं। तो ये वाली अप्रोच है जो हम यहाँ फॉलो करेंगे। वैसे आपको पता है कि जबान सीखने के या जबान सिखाने के मुख्तलिफ असालीब होते हैं, और डिपेंड करता है कि आप उसको लैंग्वेज कैसे सीखते हैं। लिटरेचर के थ्रू आप पढ़ रहे हैं, या रीडिंग अपनी ज्यादा करके कर रहे हैं, या लिसनिंग के थ्रू, या ग्रामर के थ्रू, तो वो डिफरेंट टेक्निक्स हैं। लेकिन यहाँ जो कोर्स है वो मैं इसीलिए बता रहा हूँ आगाज में, ताकि आपको पहले से अंदाजा हो कि आप इसके इख्तिताम पे कहाँ होंगे। तो इसमें स्पेसिफिकली यानी लैंग्वेज या लिटरेचर जो है उस पे तो हम बिल्कुल जैसे उसे नहीं देखेंगे सर से। और महज आप लोग सिर्फ कवायद पढ़ेंगे। कवायद से मुराद ये है कि जैसे जो उसकी जितने ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स हैं अरेबिक में, और अल्फाज आपस में कैसे मिलते हैं, उनसे जुमले कैसे बनते हैं, जुमले में हर लफ्ज किस तरह का होता है, इसी तरह फिर जो किसी लफ्ज का ओरिजिन क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, तो इस तरह की जो मबाहिस हैं वो हम पढ़ेंगे। तो वो कदरें खुश्क होंगी, यानी खास तौर पे वो लोग जो पहले किसी और जबान में उन्होंने ग्रामर नहीं पढ़ रखी है, ग्रामर के टेस्ट नहीं रखते, तो उनके लिए थोड़ा हो सकता है कि मुश्किल या किसी हद तक बोरिंग भी हो सकता है। तो अगरचे मैं कोशिश करूंगा कि मैं ये वाला उसका जितना पहलू जितना कम कर सकूं, और उसको जितना दिलचस्प बना सकूं आपके लिए, या आसान बना सकूं। लेकिन ये है कि फिर भी चूंकि ओवरऑल अप्रोच ये है, तो इसके लिए अपने जहन को जैसे तैयार रखिएगा कि हम यहाँ पे महज जो है कवायद, तो चूंकि उसकी वजह ये भी है कि आपके पास कुल यानी 16 घंटे हैं। और कुल अगर हम अगले सेमेस्टर को भी मिला लें तो अरबी हम इस सेमेस्टर में और अगले सेमेस्टर में भी पढ़ रहे हैं 16 घंटे, तो कुल 32 घंटे हैं। और उसमें कवायद सीख लेने से ये फायदा हो जाता है कि आप अगर ओवरऑल एक बेसिक आपके जहन में तस्वीर बन जाए कि अरबी में अल्फाज किस तरह के हैं, जुमले किस तरह के हैं, तो बाद में उनको अप्लाई करके आप अपनी लैंग्वेज की जो स्किल्स हैं उसको बेहतर कर सकते हैं। तो बस ये है कि आपको बेसिक जो टूल्स हैं उनसे इक्विप कर दिया जाए, ताकि उनकी एप्लीकेशन के साथ साथ या उनकी प्रैक्टिस करके आप बाद में खुद अपने आप को बेहतर कर सकें। तो इसमें हो सकता है जो लोग पहले जिन्होंने पढ़ रखा है वो शायद शुरू में उनके लिए बोरियत भी हो, लेकिन उनसे भी मैं यही गुजारिश करूंगा, क्योंकि आप लोग जाहिर बात है यहाँ सिर्फ अरेबी नहीं पढ़ रहे और भी कई कोर्सेज पढ़ रहे हैं, तो वो लोग अपने जो बाकी फेलोज हैं उनके काम आ सकते हैं। जो पहली दफा पढ़ रहे हैं उन्हें कई चीज़ों में मुश्किल आती है, तो उनसे मैं चाहूंगा कि वो अपने बाकी फेलोज की मदद करें या उन्हें सिखाएं, तो उससे खुद उनकी भी बेहतर होंगी चीज़ें। अपना तारुफ में कराता चलूं तो मुतीउर रहमान है नाम मेरा, और अरबी में वैसे मतलब मास्टर्स भी मेरा अरबी में है, और एमफिल भी। इस वक्त मैं पीएचडी कर रहा हूँ कंपैरेटिव लिटरेचर में, अरेबिक और पर्शियन में। तो वैसे मेरी जो स्पेशलाइजेशन है वो बेसिकली अरेबिक लिटरेचर में है, और एमफिल मेरा लिंग्विस्टिक्स में था। टीचिंग में अरबिक की कर रहा हूँ कोई पिछले 13 साल से, और उसमें ज़्यादा जो टाइम है वो मैंने कुरान एकेडमी है डॉक्टर सरार साहब की, तो यहाँ मॉडल टाउन लाहौर में, तो इधर काफ़ी अरसा मैंने पढ़ाया है, 7-8 साल तकरीबन। और कुरान एकेडमी इसी तरह कराची में है, यासीनाबाद में, वहाँ मैं पढ़ाता रहा हूँ। फिर यहाँ जो अन्नूर है, जो ऑनलाइन आप जहाँ पढ़ रहे हैं, इधर भी मेरे को 5-6 साल से पढ़ा रहा हूँ। इसके अलावा मैं कोई लेक्चरर हूँ गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ साइंस लाहौर में पिछले 5 साल से। और इदारे फ़िक्र जदीद एक इदारा है, वो भी अरबी ज़बान और फ़ारसी ज़बान इन दोनों पे काम करता है, वहाँ पे ट्रांसलेशन के काफ़ी प्रोजेक्ट्स हैं।
ان کے ساتھ بھی میں وہاں ایز اے ایچ او ڈی کام کر رہا ہوں. اور اس کے علاوہ نصیحہ انسٹیٹیوٹ ہے، تو وہاں پہ بھی میں عربک کنسلٹنٹ کے طور پہ. تو بیسیکلی میرا زیادہ جو رہا ہے کیریئر وہ عربی سکھانے کے لیے، اور وہ بھی وہی جو جنرل پبلک ہے انہیں کو میں نے زیادہ پڑھایا ہے، وہ لوگ جن کا پہلے عربک کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے. اور اس میں اگرچہ یہ کہ میں نے مختلف طرح کے کورسز پڑھائے ہیں. اور اگر آپ مجھ سے ذاتی طور پہ پوچھیں تو میں پسند اسی اپروچ کو کرتا ہوں کہ آپ لینگویج جب کوئی سیکھیں تو اس کو مکمل سیکھیں اس کی تمام سکلز کے ساتھ. اور یہ میرا ماننا یہی ہے کہ عربی اس طرح سے نہیں آتی شارٹ کورسز سے کبھی بھی. مطلب وقتی طور پہ ٹھیک ہے کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ نے کچھ کیا ہے، تو کچھ نہ کرنے سے بہتر ہے کہ ٹھیک ہے آپ کو کچھ ایک بیسکس کا آئیڈیا ہو جائے، یا آپ چیزوں کو تھوڑا بہت پرسیو کرنا شروع کر دیں. لیکن جسے صحیح سے کہتے ہیں زبان سیکھنا، یا اکثر لوگ جیسا کہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ جب قرآن پڑھیں تو انہیں بالکل سمجھ آ رہا ہو، تو اس کے لیے محنت خاصی درکار ہے. اور اس کے لیے آپ کو کم از کم 2 سے 3 سال اس زبان کو دینے ہوتے ہیں. اس کے بعد ہی آپ اس پہ جا سکتے ہیں کہ آپ کوئی بھی ٹیکسٹ پڑھیں گے تو آپ کو وہ نیچرلی سمجھ آئے گا. اور اس کے لیے ظاہر بات ہے لٹریچر بہت پڑھنا پڑتا ہے، سننا بہت پڑتا ہے، کئی ڈرلز کرنی پڑتی ہیں. لیکن یہاں وہی وقت کی چونکہ تنگی ہے تو ہم لوگ صرف قواعد ہی کو ڈسکس کریں گے. اچھا، قواعد جو ہیں اس میں دو پہلو ہیں ہمارے پاس عربی میں. قواعد جو ہم پڑھتے ہیں وہ 2 حصوں میں ہوتے ہیں ڈیوائیڈڈ. ایک ہے جسے ہم صرف کہتے ہیں اور ایک ہے نحو. دونوں سے کیا مراد ہے وہ انشاءاللہ ابھی صرف کے دیکھتے ہیں. جو ٹیکسٹ بک یہاں پہ ہے آپ کے لیے پرسکرائب، وہ تیسیر القرآن عطا الرحمان ثاقب صاحب کی، یہ جو ابھی اسکرین پہ شو ہو رہی ہے، وہ ایک مشہور کتاب ہے. اکثر لوگ میرا خیال ہے جانتے ہوں گے، شاید کچھ لوگوں نے پہلے پڑھی بھی ہو. اس کے کانٹینٹس ہیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ایک دفعہ. آغاز یہ ہوتا ہے اس کا کہ لفظ جو ہے یا جو کلمہ ہے وہ کہتے کس ہیں، اس کی کتنی ٹائپس ہیں. پھر آگے اسم سے ریلیٹڈ کچھ مباحث ہیں کہ اس کا مذکر یا مؤنث میں فرق کیسے کرتے ہیں. اسی طرح واحد جمع، پھر اسی طرح ڈیفینٹ ناؤن اور انڈیفینٹ ناؤن جو ان میں کیسے فرق کرتے ہیں نکرہ معرفہ میں. پھر اعراب، یہ بہت اہم ٹاپک ہے، اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ عربی میں جو اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک لفظ اپنی اینڈنگ چینج کر رہا ہوتا ہے، کہ کبھی ہم مسلمون یوز کرتے ہیں، کہیں مسلمین کرتے ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے. اسی طرح پھر مرکبات کے مختلف لفظ جب آپس میں مل کے فریزز بناتے ہیں تو مرکبات میں پھر ڈفرینٹ ٹائپس ہوتی ہیں. مرکب توصیفی ہے یعنی جس میں ایڈجیکٹو کا یوزیج ہوتا ہے. اسی طرح مرکب اضافی ہے جسے کنسٹرکٹ فریز کہتے ہیں کہ ایک چیز کو آپ دوسری چیز سے ریلیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح مرکب اشاری، جاری، مرکب تام، پھر ضمائر، یہ پروناؤنز ہیں، اسم کو حالت نصب میں لے جانے والے حروف. اور اینڈ تک آپ دیکھیں گے اس کے بعد یہاں سے فیل سٹارٹ ہوتا ہے اور پھر اینڈ تک فیل چلے گا. تو یہ سارے ٹاپکس بیسیکلی ان کی ڈویژن وہی گرامیٹیکل اپروچ پہ ہے. ٹھیک ہے، ہم سٹارٹ کرتے ہیں. کوئی چیز کسی کے ذہن میں ہو، کوئی انیشیلی کچھ پوچھنا چاہیں تو بتائیے. جی، کوئی سوال یا کوئی وضاحت؟ سر آپ کہاں سے ہیں؟ میں ویسے تو ہوں پنڈی گھیب سے. یہ چھوٹا سا قصبہ ہے ضلع اٹک میں، گوہاٹ کے قریب کر کے، بالکل یعنی پنجاب کا اینڈ ناردرن ایریا. تو لیکن میں لاہور میں سیٹلڈ ہوں کوئی پچھلے 16 17 سال سے. تو اب مطلب لاہور ہی ہوتا ہوں. خود بھی جو میں نے پڑھا ہے، انیشلی میں نے قرآن اکیڈمی سے پڑھا تھا. ہمارے استاد تھے شہرام اقبال صاحب، تو ان سے میں نے پڑھا. پھر حافظ زبیر صاحب سے، اور مفتی نذیر ہاشمی صاحب ہیں. پھر میں نے جامعہ رحمانیہ میں کچھ عرصہ پڑھا، لیکن میں نے مکمل نہیں کیا درس نظامی. پھر میں پنجاب یونیورسٹی موو کر گیا، تو وہیں سے میرا ماسٹرز بھی ہے اور ایم فل بھی اور پی ایچ ڈی بھی وہاں سے ہے. جی. اچھا، سب سے پہلے وہ حروف ہجا جو ہیں وہ بتا رہے ہیں. حروف ہجا عربی میں جو یعنی الفابیٹس ہیں وہ 28 ہیں. اور اگر ہم الف اور حمزہ کو ایک ہی حرف کنسیڈر کریں، تو اگر الف اور حمزہ کو 2 حرف الگ الگ کنسیڈر کریں تو پھر 29 حرف بنتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد
वो हरकत, इससे भी मेरा ख्याल आप लोग फेमिलियर होंगे, जो ज़बर ज़ेर पेश, तो ये जितने भी हरूफ हैं ये हरकत के साथ भी यूज होते हैं। यानी उनको हम बोलते हुए इन आवाज़ों को किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, ज़बर ज़ेर या पेश, या समटाइम्स हम इसको सुकून के साथ भी बोलते हैं। बाकी ये कुछ स्टार्ट में हैं टर्मिनोलॉजीज, ये आप लोग खुद पढ़ लीजिएगा क्योंकि बुक में आपसे शेयर कर दूंगा। तो जैसे हरूफ की इन्होंने टाइप्स कुछ बताई हैं, हरूफ मुत्तसिला है, मोजमा, मुहमला वगैरह, ये जस्ट रीड कर लीजिएगा, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि मैं पढ़ाऊँ इसे। हम यहाँ से शुरू करते हैं, लफ्ज, कलिमा और उसकी अक़साम। ठीक है, इससे पहले वाली मुबाहिस लेकिन एक दफा गो थ्रू कर लीजिएगा ताकि अगर कोई चीज उसमें हो जो समझना है तो हम अगली दफा बात कर लेंगे। अच्छा, लफ्ज और कलिमा जो है, इन दोनों में क्या फर्क है, कोई बता सकता Love is a word and kalima is a sentence. है? नहीं, ये तो नहीं है। ये बात ठीक नहीं है, और कोई इसके अलावा अगर कोई और अटेम्प्ट करे। लफ्ज वो वर्ड को कहते हैं, कलमा उसके बोलने से रिलेटेड है, कलमा कलाम है। हाँ ठीक है, बेसिकली कोई खास कोई फर्क नहीं है बहुत ज्यादा। लफ्ज और कलेमा दोनों से मुराद लफ्ज ही होता है। लेकिन सिर्फ फर्क ये है कि लफ्ज जरा ऑर्डिनरी है, वो कोई सा भी हो सकता है किसी भी तरह का। कलेमा स्पेसिफिकली मीनिंगफुल वर्ड को कहते हैं जो किसी पर्पस से यूज किया जाता है और जिसका कोई मानी होता है। ठीक है, तो लफ्ज जो है वो हर बात है या हर वो आवाज है जो हमारे मुंह से निकलती है, वो समटाइम्स उसका कोई मतलब ज्यादातर होता है, लेकिन कभी कभार हो सकता है कि उसका कोई मतलब ना हो। कई अल्फाज जो हम वैसे बोल देते हैं, कई आवाजें जो हम लोग निकालते हैं, वो भी लफ्ज कंसिडर होंगी लेकिन उनको हम कलेमा नहीं कहेंगे। ठीक, तो ये बस इसमें थोड़ा सा फर्क है कि लफ्ज कोई भी सी आवाज है और कलेमा जो है वो स्पेसिफिकली वो लफ्ज है जो बामानी होता है। तो हम ग्रामर के अंदर ज्यादा कलिमा की टर्म यूज करते हैं, उसकी वजह वही है कि हम जब जबान पढ़ रहे हैं तो जबान में हम जाहिर बात है मीनिंगफुल वर्ड को पढ़ रहे होते हैं। ठीक है जी, तो कलिमा जो है यानी जो भी बामानी लफ्ज है या वो लफ्ज जो कोई भी मीनिंग कन्वे करता हो, वो अरबी में हम उसको तीन तरह से तकसीम करते हैं। मेरा ख्याल है अक्सर लोगों ने पढ़ा होगा, उर्दू में भी, फारसी में, और जितनी मशरकी जबानें हैं उनमें इसी तरह इसको तकसीम करते हैं कि कलेमा या जो भी बामानी लफ्ज है वो तीन तरह का हो सकता है, इस्म, फेल, हर्फ। ठीक है, इस्म किसे कहते हैं? नाम को। ठीक है, इसम वैसे तो किसी नाम को कहते हैं, लेकिन ग्रामर में जब हम इसम का लफ्ज यूज करते हैं तो उससे क्या मुराद होता है? इसमें किसी भी चीज, शख्स या जगह का नाम भी हो सकता है और किसी भी शख्स की सिफ्त भी हो सकती है, अच्छाई या बुराई। ठीक है, अच्छी बात है जी। और फेल किसे कहते हैं? फेल में कोई काम हो रहा होता है और उसमें साथ कोई ना कोई जमाना भी पाया जाता है, माजी, हाल या फिर मुस्तकबिल का। बिल्कुल ठीक है। और हर्फ? हर्फ जो होता है ये इसम और फेल को मिलाने के लिए आता है, तब इसका मतलब वैसे होता है। वैसे इसका अपना कोई ऐसे खास मीनिंग नहीं होता, लेकिन जब इसम या फेल के साथ आता है तब इसका मीनिंग सही, होता है। माशाल्लाह, बिल्कुल सही। आपने सभी ठीक बताया, बिल्कुल ठीक। बस इसमें ये चीज ध्यान में रखिएगा कि इसम और फेल में जो बेसिक फर्क है आपस में, वो ये है कि फेल जैसे आपने कहा कि इसमें जमाना होता है। फेल का लफ्ज जब हम बोलते हैं या पढ़ते हैं तो उसके अंदर ही ये बात शामिल होती है कि वो माजी में हुआ है फेल, या हाल में हो रहा है, या मुस्तकबिल में होगा। जैसे हम कहते हैं कि गया, या आया, या देखा, या सुना, या उठा बैठा, तो इन लफ्जों में माजी शामिल है। ठीक है, तो फेल अपना माना किसी भी जमाने में दे रहा होता है, और इसम जो है वो कोई भी मानी दे सकता है। जैसे आपने कहा कि वो नाम भी हो सकता है, वो सिफत भी हो सकती है, तो गरज किसी भी तरह का मानी इसम में हो सकता है।
لیکن جو ایک چیز اسم اور فعل کو ایک دوسرے سے مختلف رکھتی ہے وہ زمانہ ہے. اسم اپنا معنی کسی زمانے میں نہیں دے رہا ہوتا، وہ زمانے سے نکل کے اپنا معنی دیتا ہے، تو اس کا معنی اس سینس میں ایبسولوٹ ہے کہ وہ ٹائم لیس ہے، کسی اسپیسیفک ٹائم فریم میں وہ بات نہیں ہو رہی ہوتی. تو یہ ان میں اصل فرق ہے. اور اگر ہم حرف میں اور اسم اور فعل میں بات کریں تو اس میں وہی جیسے آپ نے کہا کہ حرف اکیلے آئے تو اپنا معنی کنوے نہیں کر سکتا، اسم اور فعل اکیلے بھی اپنا معنی دیتے ہیں. یعنی جب ہم کہتے ہیں کتاب تو کتاب سے ہمارے ذہن میں ایک شے آتی ہے، یا فعل میں ہم جیسے کہتے ہیں لکھنا یا لکھا یا پڑھا، اس سے بھی ہمیں کچھ پتہ چل رہا ہے. لیکن حرف جو ہے وہ اکیلے یوز ہی نہیں ہوتا کبھی. جیسے کو کا لفظ ہے یا کا یا لفظ ہے، وہ ہم اکیلا آئے گا تو اس کا کوئی مقصد نہیں ہے، وہ ہمیشہ جملے میں آتا ہے کسی اسم یا فعل کے ساتھ، پھر وہ کوئی میننگ کنوے کرتا ہے. ٹھیک ہے جی، کلیئر ہے. اچھا مجھے یہاں یہ بتائیے گا کہ جیسے ایک تو ہے نا یہ لفظ کہ گیا یا جاتا ہے یا جائے گا، اسی طرح ایک لفظ ہوتا ہے جانا. یہ جو جانا ہے یا آنا، اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا، یہ الفاظ اسم ہے یا یہ فعل؟ جی، یہ اسم شمار ہوں گے یا فعل ہوں گے؟ کھانا پینا اٹھنا فیل بیٹھنا وغیرہ فیل. فیل فعل ہیں. تو ان میں کون سا زمانہ ہے؟ سر یہ مصدر ہوگا. پریزنٹ جی دوبارہ بتائیے گا پلیز. سر یہ مصدر ہوگا. جی میں سن نہیں پایا، آپ نے مصدر کا نام لیا؟ جی سر. مصدر کیا ہوتا ہے، اسم ہوگا یا فعل ہوگا؟ سر یہ فعل میں ہوگا نا، اس میں اگر فعل ہے. صرف کوئی نہیں کام لیکن بتایا اس جا میں رہا ہے لیکن اس میں زمانہ کون سا ہے؟ اٹھنا یا بیٹھنا یا آنا یا جانا؟ سر اس میں زمانہ نہیں پتہ چل رہا اس میں تو جی مصدر. زمانہ حال سر. زمانہ حال ہے. یا کیسے مستقبل. پتا چل رہا ہے مستقبل؟ کھانا تو ٹائم ہو رہا ہے، ہم؟ اٹھنا بھی کھانا بھی تو ایک ہی ٹائم میں ہو رہا ہے نا. ٹائم کون سا آ رہا ہے لیکن اس میں، اس لفظ کے اندر کون سا ٹائم ہے؟ جو سر جو چل رہا ہے کیونکہ وہ کھانا کھا رہا ہے تو اسی ٹائم کھا رہا ہے نا. نہیں نا، وہ کھانا کھا رہا الگ ایک ورڈ ہوگا، کھانا الگ ورڈ ہے. یہ والے جو لفظ ہیں بیسیکلی جو آپ میں سے سر آپ کی جی جی صرف کھانا کھانا کھا رہا ہے یا صرف کھانا، اور یہ تو مصدر ہوں گے سارے. ہاں جی، تو مصدر کیا ہوتا ہے، اسم ہوتا ہے یا فعل ہوتا ہے؟ سر اسم بھی ہو سکتا ہے، اسم بھی ہو سکتا ہے، فعل بھی ہو سکتا ہے. فعل بھی ہو سکتا ہے. اچھا چلے ٹھیک ہے. آپ میں سے ویسے دو تین لوگوں نے بولا مصدر. تو مصدر بیسیکلی شاید کچھ لوگوں کے لیے نیا لفظ ہو. مصدر کہتے ہیں ایسے لفظ کو جس سے فعل بنتا ہے. تو یہ جتنے الفاظ ہیں، اٹھنا بیٹھنا سونا پینا جاگنا کھانا وغیرہ، جن میں اردو میں آخر میں نون الف آ رہا ہے، تو جو انفینٹ ہوتا ہے بیسیکلی انفینیٹو جسے ہم کہتے ہیں انگلش میں، ٹو ریڈ ہے، ٹو ایٹ ہے، ٹو پلے ہے، ٹو تھنک ہے، یہ مصدر کہلاتا ہے. تو مصدر اسم ہوتا ہے، یہ فعل نہیں ہوتا کبھی بھی، یہ یاد رکھیے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی لفظ ہیں، کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا، ان میں کوئی اسپیسیفک ٹائم نہیں ہے، یہ ٹائم لیس ہیں یہ سارے لفظ. کہ آپ کسی بھی جملے میں کسی بھی کانٹیکسٹ میں لا سکتے ہیں. آپ ان کو پاسٹ میں بھی لا سکتے ہیں، آپ حال والے جملے میں بھی لا سکتے ہیں، مستقبل میں بھی لا سکتے ہیں، اوور آل جملے کے اندر. لیکن خود یہ جو لفظ ہے، یہ لفظ کوئی اسپیسیفک ٹائم اپنے اندر نہیں رکھتا. ٹھیک ہے.
जैसे बैठना है तो बैठना माजी में भी ये काम हो सकता है, हाल में भी हो सकता है, मुस्तकबिल में भी बैठा जा सकता है, तो खुद इस लफ्ज में कोई जमाना नहीं है, ठीक है? तो इसलिए ये ध्यान में रखिएगा, जो इस तरह के लफ्ज होते हैं जो देखने में हमें लगता है कि फेल है, चूंकि उनमें किसी काम का मफहूम है, लेकिन हम उन्हें टेक्निकली फेल कंसिडर नहीं करते। उसकी वजह यही है कि उनमें टाइम नहीं है। तो फेल के लिए जमाना होना जरूरी है ना। जो मस्दर होता है, यानी जिससे बेसिकली फेल बन रहा है, खाना पीना उठना बैठना, वो इस्म होता है, वो फेल नहीं होता। क्लियर है ये बात? तो बैठना इस्म होगा, लेकिन बैठा बैठता है या बैठेगा ये फेल कह रहा है। तो इस वाले इस्म को, यानी जिससे फेल बन रहा होता है, या जो फेल का मफहूम दे रहा होता है, इसे हम मस्दर कहते हैं। तो मस्दर ही से सारे फेल बनते हैं, माजी भी, हाल भी, मुस्तकबिल। क्लियर है ये बात? यानी सर ये खुद इसम हम्म। होता है मस्तर जो है? जी, मस्दर इस्म होता है खुद। ठीक है, इसीलिए हम मस्दर को देखें, हम सब्जेक्ट बना सकते हैं ना। जो मतलब इन्फिनेटिव है, या जो इसी तरह जो जेरेंड है, जेरेंड को हम जैसे इंग्लिश में एज अ वर्ब भी यूज कर सकते हैं, हम उसको नाउन के तौर पे भी यूज कर सकते हैं। तो अरबी में तो लेकिन मसदर ये है कि हमेशा इसम ही आता है। और उसकी वजह ये है ना कि हम इसको कहीं पे भी सब्जेक्ट बना सकते हैं, ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। जैसे हम मिसाल के तौर पे अभी ये बात हो रही थी उठना बैठना या सोना, तो हम कह सकते हैं ये जल्दी सोना अच्छी बात है। तो अब यहाँ सोना बेसिकली सब्जेक्ट है जिसके बारे में हमने आगे खबर दी है कि ये अच्छा काम है। ठीक है? या खाना, आराम से खाना चाहिए। ठीक है ना? पढ़ना अच्छी आदत है, तो अब यहाँ पढ़ना सब्जेक्ट है ना। तो मसदर को सही इंग्लिश में कहना इंफिनिटिव या जेरेंड कहते हैं। तो अब जैसे जेरेंड है, मिसाल के तौर पे रीडिंग इज अ गुड हैबिट या रीडिंग इज अ गुड हॉबी, तो रीडिंग यहाँ पे एज अ सब्जेक्ट आ रहा है ना। तो सब्जेक्ट तो नाउन ही होता है, वर्ब तो कभी नहीं होता। क्लियर है ये बात? जी, क्या हुआ? कोई सवाल थे? अच्छा, चले, अच्छी बात है। तो ये चीज क्लियर होगी कि इसम और फेल में बेसिकली जमाने का फर्क है, और हर्फ इन दोनों से इसलिए मुख्तलिफ है कि हर्फ इंडिविजुअली या इंडिपेंडेंटली अपना मानी नहीं दे सकता, वो जुमले में आके मतलब बताता है। नीचे एग्जांपल्स गिवन है, वो आप लोग पढ़ सकते हैं बाद में खुद। ठीक है, आगे चलते हैं। उसके बाद इसम से रिलेटेड कुछ मुख्तलिफ मबाहिस हैं, वो हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इसमें सबसे पहले ये है कि जब भी हम जैसे इस्म अरबी में पढ़ रहे हैं, तो उससे कोई भी इस्म जो है उसकी जैसे कुछ खुसूसियात हैं या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो वो हम डिस्कस करते हैं। मसलन ये कि इस्म का एक जेंडर होता है, कोई भी जो इस्म है उसकी कोई जिन्स होगी, यानी या वो मुजक्कर होगा या मुअन्नस होगा। इसी तरह इस्म का अदद भी होता है, यानी वो या तो वाहिद होगा या वो जमा के लिए इस्तेमाल होगा। इसी तरह इस्म की जो माना है उसमें वुसअत हो भी सकती है और नहीं भी। वुसअत का मतलब है कि समटाइम्स हम कोई इस्म बोलते हैं और उसका मानी जो है वो इनडेफिनेट होता है, वो बहुत वसी होता है, उसमें सब वो चीजें मुराद होती हैं। वो कभी हम कोई इस्म बोलते हैं और वो किसी स्पेसिफिक यूजेज के लिए हम, या किसी स्पेसिफिक शय के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो उसका डेफिनेट मीनिंग होता है। ठीक है? इसी तरह फिर चौथी चीज जो हम इस्म से रिलेटेड पढ़ेंगे वो है एराबी हालत, कि इस्म का एराब कब क्या होता है। तो ये चीजें आगे चल के हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इस पे, इस्म के जेंडर पे। कलिमा जो है वो तीन तरह का, इस्म फेल है, इस पे हमारी बात हो गई। और उसके बाद इस्म के बारे में हम पढ़ेंगे कि इस्म में मुजक्कर और मुअन्नस में फर्क हम अरबी में कैसे कर सकते हैं। तो आसान है, इसमें मैं ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा, इसलिए शुरू की कुछ मबाहिस हैं जो हम जरा जल्दी से कवर करेंगे। इसम वही अरबी में भी दो ही तरह का है, मुजक्कर है और मुअन्नस है। और इसमें जो रूल है वो ये है कि मुअन्नस
हम जैसे किसी भी इसम को इस तरह से देखते हैं कि क्या वो मुअन्नस तो नहीं, क्योंकि मुअन्नस के कुछ अलामात हैं। तो अगर कोई इसम ऐसा है जिसमें मुअन्नस की अलामात पाई जाती हैं तो उसे मुअन्नस कंसिडर करेंगे, वरना हम उसको मुज़क्कर समझेंगे। ठीक है। तो मुअन्नस अब कितनी तरह का हो सकता है? इसमें तीन तरह के हो सकते हैं। एक तो मुअन्नस है जिसे हम मुअन्नस कहते हैं हकीकी, जैसे यहाँ पे गिवन है। तो मुअन्नस हकीकी वो हो सकता है नहीं जो रियल वर्ल्ड में भी जैसे लिविंग बीइंग्स में होगा मुअन्नस हकीकी या मुज़क्कर हकीकी, चूंकि जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं तो उनमें ऑपोजिट सेक्सेस हैं, तो जो मेल है वो मुज़क्कर है, जो फीमेल है उसके लिए जबान में जो लफ्ज यूज होगा उसे हम मुअन्नस कहेंगे। तो ऐसे जो लफ्ज हैं वो मुअन्नस हकीकी हैं, जिन्हें हम कहेंगे जिनके मीनिंग से ही कन्वे हो रहा होता है कि वो लफ्ज मुअन्नस है। हमें कोई ज़रूरत नहीं होती किसी अलामत की। मिसाल के तौर पे का लफ्ज़ है माँ के लिए, या उख्त का लफ्ज़ है बहन के लिए, या इम्रा है औरत के लिए, या निसा औरतों के लिए। तो इस तरह के, या बिन्त है लड़की के लिए। तो ये वाले जो अल्फाज हैं ये अपने माना से ही कन्वे कर रहे हैं ना कि ये मुअन्नस है, तो इनके लिए कोई हमें अलामत की ज़रूरत नहीं है। ऐसे मुअन्नस को मुअन्नस हकीकी कहते हैं। ठीक है। दूसरा मुअन्नस है मुअन्नस क़ियासी। क़ियास का क्या मतलब होता है वैसे? क़ियास कहते हैं किसी चीज को मुय्यर करना, बेसिकली तो नापना। तो मुअन्नस क़ियासी ऐसी मुअन्नस है जिसे हम किसी अलामत के जरिए पहचानते हैं कि वो मुअन्नस है। तो मुअन्नस की जो अलामत है बेसिकली अरबी में, मेरा ख्याल है आप में से अक्सर लोगों को पता होगी चूंकि बहुत आम बात है। क्या है मुअन्नस की अलामत? ताई मरबूता, अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा। और इनमें जो ज्यादा मुस्तामल अलामत है वो कौन सी है? ताई ताय मरबूता, तानीस। ठीक है। ताए मरबूता, ताए मरबूता किसे कहते हैं? जो गोल ता होती है उसको बोलते हैं। हाँ, गोल था। जो आपने अरबी में देखा होगा कि एक हा की तरह का हर्फ होता है जिसके ऊपर दो नुक्ते होते हैं, तो उसे हम वक्फ की सूरत में हा बोलते हैं, लेकिन वस्ल की सूरत में आगे मिलाते हुए ता बोलते हैं, तो उसे ही ताई मरबूता कहते हैं, यानी गोल ता। ताई मुदव्वरा भी उसे कहा जाता है। जैसे मुस्लिमतुन है, तो अब इसको अगर हम आगे मिला रहे हैं तो मुस्लिमतुन पढ़ेंगे, और अगर वक्फ कर रहे हैं तो मुस्लिमा हा के साथ पढ़ेंगे। तो ये जो गोलता है बेसिकली यही सबसे बड़ी अलामत है जो मुज़क्कर और मुअन्नस पे फर्क करती है। जिस इसम के आखिर में गोलता है, जैसे मुस्लिमा है, सय्यारा है, सज्जादा है, मदरसा है, मकतबा है, साआ है, ये सारे लफ्ज मुअन्नस होंगे, और जिन अस्मा में गोलता नहीं आती वो मुज़क्कर कंसिडर होंगे। ताई मरबूता के अलावा दो और अलामात आपने अभी बताई थी, कि अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा, लेकिन वो अगरचे ये कि बुक्स में मेंशन्ड है, लेकिन मैं उसको कंसिडर या भी जिक्र नहीं कर रहा आपके सामने। उसकी वजह ये है कि इस लेवल पे अलिफ ममदूदा अलिफ मकसूरा की अलामत को पहचानना मुश्किल है, या चूंकि उसकी आगे कुछ शराइत भी होती हैं कि हर अलिफ ममदूदा या अलिफ मकसूरा वाला लफ्ज मुअन्नस नहीं होता ना। तो इसलिए वो कोई प्रैक्टिकली उसका फायदा रह नहीं जाता वो पढ़ाने का कि अलिफ ममदूदा या अलिफ मकसूरा से भी मुअन्नस पहचाना जाता है, क्योंकि उसमें जरा डिटेल रिक्वायर्ड है। तो बस फिलहाल आप लोग गोलता को अपने जहन में रखें। गोलता है तो मुअन्नस है, किसी इसम के आखिर पे अगर गोलता है, अगर नहीं है तो वो लफ्ज मुज़क्कर होगा। लेकिन फिर एक कुछ लिस्ट है कुछ नाउन्स की जिन्हें हम कहते हैं कि वो मुअन्नस समाई है। समाई का मतलब क्या होता है? समात सिर्फ सुनी होना। जी, जिनका ताल्लुक समात से है, यानी नरेशन से है, कि हमने अरब को सुना है कि वो उन लफ्जों को मुअन्नस बोलते हैं, तो हम भी उनको फिर मुअन्नस ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनका कोई उसूल नहीं है। और इसको सिर्फ मुअन्नस की हद तक नहीं, इसको वैसे भी अपने पास नोट कर लें कि ये दो टर्म्स जो हैं क़ियासी और समाई, ये बहुत ज्यादा यूज की जाती हैं ग्रामर के अंदर। इसके अलावा भी और भी कई टॉपिक्स में आपको या कई जगहों पे आपको ये मिलेगा। तो अगर आप कहीं पे भी पढ़ते हैं कि ये कयासी है, तो कयासी का मतलब है कि इसका कोई एक उसूल है,
اس کا کوئی قاعدہ ہے، اس پہ ہم قیاس کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی ایک اصول ہے جس میں ہم دوسری چیزوں کو میسر کر کے ان پہ بھی وہ اصول اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن سماعی وہ چیز ہوتی ہے جس کا کوئی اصول نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ جس میں سے آپ کچھ ایک کوئی رول اس کا ایسا ڈیڈیوس نہیں کر سکتے جو آپ ہر جگہ اپلائی کر سکتے ہو، وہ بس آپ سنتے ہیں اور سن کے یاد کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کا تعلق نیریشن سے، اس کا تعلق جیسے کسی رول سے نہیں ہے سماعی کا، تو یہ ارریگولر ہوتا ہے بیسیکلی۔ تو ٹھیک ہے، علامت کے طور پہ ہم نے کہا کہ گولتا جیسے اسم کے اینڈ پہ وہ مؤنث ہے، جہاں گولتا نہیں ہے وہ مذکر ہے، لیکن پھر کچھ اسم ہیں جو سماعن مؤنث ہے، جنہیں ہم نے مؤنث بولتے سنا ہے، جیسے ان میں جو مشہور کچھ اسم ہیں وہ آپ یاد کر لیں گے، وہی لفظ ہی استعمال ہوتے ہیں زیادہ تر، جیسے یہاں نیچے کچھ لفظ گیون ہے، حرب ہے، جیسے سما ہے، سما جو آسمان کو کہتے ہیں، حرب جنگ کے لیے، شمس، نار، نفس، عصا، سبیل، ریح، ارض، دار، بکر، دل، خمر، کس، جہنم، رؤیا، ٹھیک ہے؟ یہ اگرچہ کافی لمبی انہوں نے فہرست دی ہے لیکن اس میں زیادہ تر جو لفظ شاید آپ کے پڑھنے میں آئیں گے وہ یہی ہیں جو آغاز میں سما، حرب، شمس، نار، نفس، عصا اور سبیل، ٹھیک ہے؟ تو یہ لفظ آپ کہیں پہ بھی دیکھتے ہیں تو ان میں بولتا نہیں ہے لیکن پھر بھی یہ استعمال مؤنث ہوتے ہیں، کلیئر ہے جی؟ تو مؤنث تین طرح کی ہے، ایک ہے کچھ لفظ جو اپنے معنی سے کنوے کر رہے ہیں کہ وہ مؤنث ہے، جیسے ہم نے کہا کہ لڑکی ہے، جیسے بیٹی ہے، ماں ہے، بہن، اس طرح کے جو الفاظ ہیں، جیسے مثال کے طور پہ گائے ہے، مرغی ہے، تو جانداروں میں جو لفظ ہے جو فیمنن جینڈر کے لیے یوز ہو رہا ہے وہ زبان میں بھی فیمنن ہی کنسیڈر ہوگا، اسے ہم مؤنث کہیں گے، یہ مؤنث حقیقی ہے۔ اور دوسرا مؤنث ہے جسے ہم علامت سے پہچانتے ہیں، علامت بولتا ہے ہمارے پاس، اور اس کے علاوہ تیسری ایک ہمارے پاس مؤنث کی ٹائپ ہے، یا آپ کہہ لیں کہ وہ ایکسیپشنز ہیں، کچھ اسم ایسے ہیں جو گولتا نہیں ہے جن میں، وہ بھی مؤنث لیکن استعمال ہوتے ہیں، انہیں ہم مؤنث سماعی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کی لسٹ یہاں پہ جیسے کہ میں نے، کوئی کنفیوژن ہے یا کوئی چیز جو کلیئر نہ ہو؟ اچھا، جیسے یہاں مؤنث میں یہ کچھ لفظ یہاں گیون ہے کہ یہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں، اسی طرح جو اعضاء ہیں جسم کے، جو پیر کی شکل میں، جیسے ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں، آنکھیں ہیں، کان ہیں، وہ بھی مؤنث آتے ہیں، جیسے ید ہاتھوں کے لیے، عین یہ آنکھوں کے لیے ہے، قدم پاؤں کے لیے، رجل ٹانگوں کے لیے، ساق پنڈلیاں، اذن کان، اور خد جو ہے گال کے لیے، رخسار کے لیے۔ تو یہ اور بھی جو اعضاء دو دو ہیں جوڑے کی شکل میں، وہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں، اور اسی طرح جو جگہوں کے نام ہیں وہ بھی مؤنث استعمال، ٹھیک ہے جی؟ اب جو آپ نے پڑھا ہے اس کی بیس پہ یہ ایکسرسائز ایک دفعہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ جی اریبا، آغاز میں بس مذکر اور مؤنث کا بتانا، کون سا لفظ مذکر ہے اور کون سا مؤنث ہے، ویسے بہت آسان ہے ایک دفعہ، لیکن کر لیں تاکہ اگر کوئی چیز ہے جو سمجھ نہ آئی ہو تو ہم اسے ڈسکس کر سکیں۔ جی یہ پہلا جو ہے الملک، یہ کیا ہے؟ سر اسم ہے، مذکر نہیں، مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ ہیں تو یہ سارے ہی اسم مذکر مذکر ہے۔ مذکر ہے سر۔ چلیں ایسا کر لیتے ہیں، ہم اس میں جو صرف مؤنث ہے نا وہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے کون سا اسم مؤنث آ رہا ہے فرسٹ لائن میں؟ رحمت سر۔ ہاں، رحمہ جو ہے مؤنث ہے چونکہ اس میں تائے مربوط ہے۔ رحمہ کے بعد الآیا، الآیہ، یہ بھی مؤنث ہے، ٹھیک ہے۔ الخالہ، الخالہ، ٹھیک ہے۔ النار، نمبر اخن 8 بھی ہے سر۔ النارو۔ ہاں النار، یہ کون سے والا مؤنث ہے؟ یہ سماعی یہ ہے، ٹھیک ہے، سماعی ہے۔ ہاں سماعی مؤنث ہے۔ جی خالہ کے بعد اخن سر یہ مونس ہے۔ نہیں، اخن مذکر ہے، بھائی کے لیے بولتے ہیں، بہن اخت ہوتی ہے۔ صحیح۔
सर 13th वाले पे हा पे जबर है या पेश है? हा पे जबर है। हब्बा, हब्बत। ये भी मुअन्नस है, सही है, बोलता आ रहा है। ठीक। हब्बतुन, हब्बा कहते किसे? जी मालूम है किसी को? दाना। सर ये हिब्बा दाना। तो सुना है, हब्बा। हाँ, हब्बा जो है दाना है, बिल्कुल ठीक है। और इसकी जमा हब्बात या हुबूब दोनों आते हैं। हब ठीक है। और इसके अलावा क़ियामा। अन्नफ्स। क़यामा, अन्नफ्स। अन्नफ्स, नफ्स भी मुअन्नस समाई है। और करियतुन, ये सर करियतुन लफ्ज़ है, ये नजर नहीं आ रहा। करिया, यस, करिया भी मुअन्नस है। करिया के किस क्या माना होता है? बस्ती को कहते हैं। बस्ती, ठीक है। और मुमिना, ये भी मुअन्नस है, मोहम्मद। ठीक है। अच्छा, नीचे अब सर यहाँ, जी, अब जो समाई है वो किस तरह से याद होंगे? थोड़े से लफ्ज है बस, ये 8-10, बस एक दफा आपको जैसे 2-3 दफा इनको पढ़ लें तो हो जाएगा आपको अंदाजा। जैसे समा, हब, शम्स, चूंकि सर इनमें कोई इसके रूल अलावा नहीं है और ना। कुछ नहीं? क्या? इनके अलावा कोई और नहीं है, बस यही है? नहीं नहीं, हैं तो बहुत सारे हैं, तो ये कोई 800-900 के करीब है। मतलब इससे भी ज्यादा है। मतलब इस पे पुराने जो ग्रामेरियंस हैं उन्होंने पूरी कुतुब लिखी हुई है बाकायदा। तो वो अलग से कई डिक्शनरीज हैं जो जिनमें सिर्फ मुअन्नस से समाई है। लेकिन उसको जरूरत नहीं है, चूंकि ऐसा ही है कि आपका वो कैब जो है वो बढ़ती है जैसे जैसे आप लिटरेचर पढ़ते हैं ना ज्यादा। तो फिल वक्त आप लोगों को इन्हीं लफ्जों की जरूरत है, इससे ज्यादा की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये वो लफ्ज हैं जो कुरान में गिवन है, या जो वैसे भी ज्यादा इस्तेमाल में रहने वाली जो वो कैब है ये उसमें है। ठीक है। फिर जैसे जैसे आप अगर लिटरेचर पढ़ते जाएंगे तो उसमें अगर कोई नया मुअन्नस से समाई आएगा तो वो आपको पता चल जाएगा, उसमें इशू नहीं। लेकिन फिल वक्त सबको याद करने की जरूरत नहीं है, कि वैसे बहुत ज्यादा लफ्ज है वो तादाद। बस इनको याद कर लें फिलहाल, ठीक है, तो यहाँ पे गिवन। जी ठीक है सर। इसके अलावा ये होता है कि अब जैसे आप कोई नया लफ्ज अगर पढ़ते हैं तो अगर उसको आप डिक्शनरी में एक दफा देखते हैं तो अगर वो कोई लफ्ज मुअन्नस से समाई हो तो डिक्शनरी में वो अलग से मेंशन किया जाता है, वो बता देते हैं आपको कि मुअन्नस से समाई है। ठीक है। तो अगर मुअन्नस उन्होंने मेंशन नहीं किया हुआ फिर वो अंडरस्टूड है कि वो मुज़क्कर है। ठीक है। या अगर मुअन्नस जैसे कयासी है या तो उसको भी वो नहीं मेंशन करेंगे, लेकिन मुअन्नस समाई को अलग से मेंशन जरूर डिक्शनरी में कर दिया जाता है। तो अगर कोई नया लफ्ज आप पढ़ते हैं तो आपको डिक्शनरी से भी पता चल जाता है। ठीक है। लेकिन अगर आप उस एडवांस लेवल पे जाते हैं तो फिर मैं आपको बुक्स रेकमेंड भी कर सकता हूँ, लेकिन फिलहाल उस पर जरूरत नहीं है। आप वो मतलब वक्त जाय करने वाली बात है। अच्छा जी। जी ठीक। तो हाँ, आगे ये है कि मुअन्नस इसमें कुछ हमने इनमें ये देखना है कि कौन सा मुअन्नस हकीकी है, कौन सा कयासी है, कौन सा समाई है। जी, ये अरीबा आप बताइएगा सबसे पहले, जो है, ये कौन सा मुअन्नस है? ये मुअन्नस हकीकी है क्योंकि माँ है तो हकीकी है। मतलब। हाँ, माँ। और इसका ऑपोजिट क्या होता है, मुजक्कर? अ, अभी या अबा, मतलब इसके वो तीन थे, कल बताया था उस्ताद ने। हाँ हाँ, लेकिन मतलब वैसे जो वर्ड इन आइसोलेशन जब आएगा तो अब यूज होता है, अब। ठीक है। अबुन, जी। यानी बेसिकली। जी, अतीक रहमान, ये नंबर 2 है, बकर। जी सर। ये कौन सा मुअन्नस है? सर ये बकर यानी गाय को क्यासी कहते है क्योंकि हैं। क्यासी है यासी। क्योंकि इसके हम्म, जी जी बताएं, क्योंकि क्योंकि सर ये आखिर में है ना, पेश जो लगी हुई है तो इसकी वजह से सर। यार, पेश का मुअन्नस होने से तो कोई ताल्लुक नहीं, पेश तो मुजक्कर में भी आती है ना। यासी की तो हमने एक ही अलामत देखी है, बोलता जो है।
हाँ जी जी रईस साहब सर। ट्राई कीजिए, कौन सा मुअन्नस है? सर सर मैं बताऊं? मुअन्नस से जी बताइए। हकीकी। हकीकी है, सिंपल है, क्योंकि जानदारों में ज्यादातर हकीकी ही होंगी मुअन्नस, ठीक है। सिंपल है ना, गाय सबको पता है कि मुअन्नस है, क्योंकि इसका ऑपोजिट है जेंडर। तो ये मुअन्नस है, हकीकी है। जी हिरा मीर, सा, ये कौन सा मुअन्नस है? हिरा है हमारे साथ कि नहीं है? चलिए मोमिना आप बताइए। सर ये क्यासी मानस है। कयासी है, ठीक है। सही। जी सज्जाद, मिरवाहा। जी सर। सर इसकी मीनिंग क्या होगी सर? इसमें तो ता की वजह से भी हकीकी है सर, पर मीनिंग के हिसाब से क्या सी है या वो नहीं पता चल। नहीं, कयासी का मीनिंग से ताल्लुक होता है कि लफ्ज की शक्ल से ताल्लुक होता है? लफ्ज से है ताल्लुक के माना से कयासी होने का? मीनिंग से तो हकीकी का ताल्लुक है ना सिर्फ। सज्जाद साहब, क्या हुआ, कहाँ चले गए? कयासी कहते किसे? जिसको की बुनियाद पर। हाँ जिसको। सर क्यासी का तो क्यास की बुनियाद पर भी उसको बोलेंगे ना मोनस। हाँ क्यास हाँ करेंगे। हाँ, कयास किस चीज पे करेंगे? अलामत पे करेंगे ना। सर और हाँ, तो कयासी को ऐसा मतलब है कि वो तो मीनिंग पर देख सर के नहीं पता चल होगा। जाती है ना, मीनिंग से तो उसका कोई रिलेशन ही नहीं है। मीनिंग जो मर्जी हो, वो देख के पता चल रहा है हमें कि वो मुअन्नस है कि नहीं है। वो तो लफ्ज से रिलेटेड है ना, मीनिंग से रिलेटेड तो नहीं है। ठीक है। ठीक है सर। मीनिंग तो हकीकी जो है वो उसके मानी से अंदाजा होता है कि वो मुअन्नस है। लेकिन कयासी में तो लफ्ज से ही पता चल जाता है कि उसमें गोलता है, तो कयासी। अब मिरवाहा क्या है? मुअन्नस है, चूंकि गोलता है तो ये कयासी है। ठीक है, हम ताई मरबूता ठीक से है। इसको कयास करते हैं। ठीक है जी। समिया, मिस्र। जी मिस्र हकीकी। नहीं, हकीकी तो नहीं हो सकता, क्योंकि जगह है ना, जगह में तो वैसे तो जेंडर्स नहीं हो सकते। किसी जबान में मुज़क्कर बोला जाएगा, कहीं मुअन्नस बोला जाएगा। ये वाला जो समाई। मुअन्नस है, ये मुअन्नस समाई है। ठीक है, चूंकि अलामत भी कोई नहीं है और हकीकतन भी मुअन्नस नहीं है, लेकिन बोलते मुअन्नस है। इसी तरह पाकिस्तान आ रहा है, ये भी मुअन्नस समाई है। यद जो यूज हो रहा है ये, जी उमेर, उमेर ये सईद, भी यद मोहन से ये भी समाई है। मोहन से समाई है सर। बिल्कुल बिल्कुल, ये भी मुअन्नस समाई है। इसी तरह कदम है, कदम भी मुअन्नस समाई है। खद, खद भी मुअन्नस समाई है। खद किसे कहते हैं? मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले। जी किसी के जहन में नहीं है खद? खद और खुदूद, इसकी जो जमा की, मीनिंग हाँ क्या? सर मीनिंग शायद नहीं बताई थी, वैसे ही नहीं पढ़ा बताई थी, था। शायद खद नहीं, सुरंग को कहते यकीनन हैं सर। बताई थी। क्या जी, किसे ये कहते हैं? असहाबुल अखदूद से है जो है, वो ये वो हो गया नहीं नहीं, उससे नहीं है, उससे नहीं। चिक्स को बोलते हैं। हाँ, खद हम कहते हैं गाल को, रुखसार जो है, ठीक है, गालों को कहते हैं खद। आपने एक लफ्ज अक्सर पढ़ा होगा उर्दू में, खद्दो खाल। किसी चीज के खद्दो खाल बताएं, यानी वो कैसी है ये बताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स बताएं। सुना है ना ये लफ्ज खद्दो खाल? जी सर सुना तो है पर अभी। हाँ, तो खद कहते हैं गाल को, खाल कहते हैं जो गाल पे तिल होता है उसको। तो खद्दो खाल बेसिकली ये लफ्ज मुहावरतन इस्तेमाल होने लगा, यानी किसी का खद्दो खाल बताओ, यानी ये बताओ कि वो कैसा है।
اس کا چہرہ کیسا ہے، گال کیسے ہیں، اسی طرح کسی بھی چیز کی نقشہ کھینچنا، اس کی تصویر بنانا، اس کے خد و خال بتانا۔ اچھا، سما جو ہے یہ بھی سمائی ہے، شمس یہ بھی سمائی ہے، عصا یہ بھی مؤنث سمائی ہے، اور دار یہ بھی مؤنث سمائی۔ عصا کسے کہتے ہیں؟ लाठी को। اور دار کسے کہتے ہیں؟ घर को। گھر۔ اور بئر جو ہے یہ بھی سمائی ہے۔ بئر کون سا کسے کہا جاتا ہے؟ कुएं को। کنویں کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کأس یہ بھی سمائی ہے۔ کأس کیا ہوتا ہے؟ गिलास को बोलते हैं। ہاں، گلاس کو کہتے ہیں، یا کپ کے لیے بھی یوز کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، نیچے والی جو ایکسرسائز ہے وہ آپ لوگ خود کر لیں گے۔ بس آج ہم نے یہی چیزیں ڈسکس کی ہیں کہ کلمہ جو ہے اس کی 3 ٹائپس ہیں، ان میں کیا فرق ہے، اور پھر اسی طرح اسم میں ہم نے ایک چیز ابھی دیکھ لی ہے کہ اس میں جینڈر کا فرق کیسے کرتے ہیں، مذکر اور مؤنث کا۔ بک میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، اس میں پھر خود بھی ایک دفعہ ریڈ کر لیجئے گا، تو کوئی چیز سمجھ میں آئی تو ہم انشاءاللہ پھر اگلی کلاس میں اس پہ بات کر سکتے ہیں۔ اس کے اینڈ پہ وہ کیپ بھی گیون ہوتی ہے بک میں، تو اگر جیسے لیٹ سے کوئی چیز کبھی نہیں سمجھ آ رہی ہے، اس کا مطلب نہیں پتا، تو آپ یہ حل اللغات میں دیکھ سکتے ہیں۔ جی مومنہ۔ جی سر، جیسے ادھر آیا تھا بقرن، تو وہ آپ نے کہا کہ وہ مؤنث ہے، تو جیسے قرآن میں بھی آتا ہے بقرتن، تو اس کے اینڈ پہ تائی مربوطہ لگتی ہے، تو پھر ادھر وہ نہیں تھی، پھر یہ مؤنث ہی ہوگا یہ بھی؟ نہیں، بقرہ جو ہے، بقرہ کی جو گولتا ہے وہ بیسیکلی مؤنث والی نہیں ہے۔ وہ گولتا جیسے ہم مؤنث کے لیے ایڈ کرتے ہیں، اسی طرح اور بھی مقاصد کے لیے گولتا ایڈ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے ہم اس کو جب مؤنث کے لیے ایڈ کرتے ہیں تو اسے تائے تانیث کہتے ہیں، لیکن سم ٹائمز گولتا مبالغے کے لیے بھی ایڈ کرتے ہیں، یعنی ایگزیجریشن کے لیے، یا کسی چیز کا کسی میں بہت زیادہ ہونے کے لیے۔ مثال کے طور پہ ہم جب علامہ کہتے ہیں تو علامہ میں جو گولتا ہے وہ گولتا انٹینسیفائر کے طور پہ آ رہا ہے کہ بہت زیادہ علم رکھنے والا، تو وہاں وہ مؤنث کے لیے نہیں آیا۔ اسی طرح بقرہ یا اور بھی جو جانور ہوتے ہیں، جانوروں میں بھی اسی طرح کھانے پینے کی چیزوں میں جو سبزیاں ہیں، پھل ہیں، ان میں بھی اگر آپ ان لفظوں کو، یا اور بھی اس طرح کی کئی چیزیں ہیں کہ اگر آپ ان کو ویسے استعمال کریں جیسے بقر، تو بقر سے پوری کلاس مراد ہوتی ہے۔ بقر سے مراد گائے ہے ایز اے کلاس، ٹھیک ہے، کوئی اسپیسیفک گائے مراد نہیں ہے۔ تو گائے انڈیویجول نمبر کے طور پہ مراد نہیں ہوگی، لیکن گائے پوری کلاس کے طور پہ مراد ہوگی اگر ہم بقر کہیں گے۔ اسی طرح جب ہم جمل کہیں گے تو سب اونٹ مراد ہوں گے، اونٹ ایک نسل کے طور پہ، یہ ایک جانور کے طور پہ۔ اسی طرح جب ہم شجر کہیں گے تو شجر بھی اس میں درخت مراد ہوں گے، یہ پوری کلاس کے طور پہ۔ تو جب ہم اسپیسیفائی کرنا چاہیں کہ کسی ایک گائے کی بات کر رہے ہیں، ایک درخت کی بات کر رہے ہیں، تو کسی بھی جانور کی، تو اس میں پھر ہم تا ایڈ کرتے ہیں۔ وہ تا جو ہے وہ بیسیکلی مؤنث کا نہیں ہے، وہ تا ہے اس کے واحد ہونے کا، ٹھیک ہے۔ یعنی وہ تا یہ بتاتا ہے کہ ہم اس وقت اس کلاس کی بات نہیں کر رہے، ہم اس میں سے کسی ایک انڈیویجول کی بات کر رہے ہیں۔ تو بقر جب بولیں گے تو اس سے مراد گائے ہیں، یعنی اوور آل دنیا کی جتنی بھی گائے ہیں وہ سب بقر ہیں۔ لیکن بقرتن جب بولیں گے تو اس میں کسی ہمیں ایک انڈیویجول، کسی اسپیسیفک گائے کے بارے میں کچھ بات کریں، ٹھیک ہے۔ جی سر جیسے لفظ ایک آتا ہے نا نملتن، اور اگر ہم اس کا استعمال کرتے ہیں کہ نمل یا ان نمل، تو یعنی کہ وہ بہت اچھے، جو ان نمل ہم کہہ رہے ہیں وہ بھی مؤنث ہی ہے، لیکن بس بالکل جب ہم نے اس کو نہیں، وہ جو ان نمل ہے اس کو ویسے ضروری نہیں ہے، اس میں ہم یہ کہہ نہیں سکتے کہ وہ مؤنث ہی ہے، کیونکہ جو اس طرح کے ہیں جانوروں کے نام، ان میں مذکر یا مؤنث میں فرق کئی دفعہ نہیں پتہ چل رہا ہوتا۔ وہ آگے جو اگر کوئی ایڈجیکٹو یوز کریں یا کوئی فعل یوز کریں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث۔ نمل جو ہے وہ دونوں جینڈرز کے لیے آئے گا، صرف مؤنث کے لیے نہیں ہے۔ ہاں، لیکن یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ جب ہم ایک سنگولر اس میں نمل کی، کسی چیونٹی کی بات کریں گے،
تو وہ چاہے چیونٹا ہے یا چیونٹی ہے، بولیں گے دونوں کو نملتن ہی، مذکر بھی نملتن ہوگا، مؤنث بھی نملتن ہوگا. لیکن وہ پھر آگے جب وہ جملے میں آتا ہے تو کسی ایڈجیکٹو کے ذریعے، کسی پروناؤن کے ذریعے، کسی ورب کے ذریعے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. جیسے مثال کے طور پہ قرآن میں ہے کہ قالت نملتن، تو قالت میں وہ جو لام فعل مؤنث کا ہے، تو قالت سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ نملہ چیونٹی تھی کوئی، ٹھیک ہے. لیکن قال نملتن بھی ہو سکتا ہے، تو قال نملتن ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی چیونٹا تھا، ٹھیک ہے، وہ مذکر تھا. تو جانوروں میں بہت دفعہ فرق نہیں پتہ چل رہا ہوتا. ہاں لیکن بقر، اب اگین وہ آپ کی بات کہ بقر کو ہم نے پھر مؤنث کیوں کہا، اس کو ہم نے مذکر کنسیڈر کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو گائے ہے وہ اسپیسیفکلی وہ تو مؤنث ہی ہے. اس کا جو اپوزٹ ہے جینڈر، جیسے بیل ہم بولتے ہیں اردو میں، تو عربی میں بھی اس کے لیے الگ سے لفظ ہے ثور. تو ثور جب بولیں گے تو وہ ہمیشہ مذکر ہی ہوگا چونکہ وہ کہتے ہی بیل کو. اسی طرح بقر جب بولیں گے تو ہمیشہ مؤنث ہی ہوگا چونکہ وہ گائے ہی کے لیے یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس طرح کی مثالیں کم ہیں. اب جیسے جمل ہے یا ناقہ، تو جمل بھی مذکر ہے چونکہ اونٹ ہے، ناقہ یا ناق یہ اونٹنی ہے، تو یہ بھی ہمیں اسپیسیفائڈ ہے، ہمیں پتا ہے کہ کون سا مذکر ہے یا مؤنث. یا حمار بولتے ہیں تو وہ گدھا ہے، اور اتان بولتے ہیں تو وہ گدھی ہے، تو یہ بھی ڈفرینٹ ورڈ آ رہا ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس طرح کی مثالیں کم ہیں. جیسے اسد ہے شیر، لبوا بولیں تو وہ جو شیرنی ہے. لیکن یہ چند مثالیں چھوڑ کے باقی جانوروں میں ہم جائیں گے تو مذکر مؤنث میں کتنا فرق نہیں ہے. جیسے کلب، کلبا، تو وہی ملتے جلتے ہیں. حصان، حصانہ، تو اس میں سم ٹائمز تا والا لفظ مذکر بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. پھر وہ دوسرے چیزوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے، آئیڈینٹیفائرز اس میں کچھ اور ہوں گے. کلیئر ہے جی بات؟ آپ کا جو سوال ہے وہ یہی تھا. جی سر، جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے جی. اریبا؟ استاد جیسے جو مؤنث حقیقی ہے اس میں اگر تا نہیں ہے اور ہم لگاتے ہیں تو اس تا کو کیا کہیں گے؟ مؤنث حقیقی ہے اور اس میں ہم بولتا ہے کہ وہ بھی اسے تائے تانیث ہی کہیں گے. وہ ٹھیک ہے آپ کی بات. سم ٹائمز یعنی کچھ مؤنث حقیقی بھی ایسے ہیں جن میں استعمال کر رہے ہوتے ہیں کبھی بولتا ہے. تائے تانیسی. تائے تانیث اوور آل کوئی بھی جو تا لگاتے ہیں تائے تانیث کہلاتی ہے اگر وہ فیمینن کا میننگ دینے کے لیے آ رہی ہے اس کو، ٹھیک ہے. اگر وہ مؤنث کا معنی دیتی ہے تو اسے تائے تانیث کہیں گے. تائے تانیث اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ وہ مؤنث کا معنی دے رہی ہے، اور تائے مربوطہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ لکھنے میں گول ہے. تائے مربوطہ یا تائے مدورہ کا تعلق اس کے لکھنے سے ہے، یعنی اس کی صورت سے. اور جو ہم تائے تانیث کہتے ہیں تو یہاں اس کا تعلق اس کے فنکشن یا اس کے میننگ سے. تو اسی طرح اگر وہ مبالغے کے لیے آئی ہے تو اسے تائے مبالغہ کہیں گے. اسی طرح اگر وہ کوئی نمبر آئیڈینٹیفائی کر رہی ہے تو اسے تائے موحدہ کہیں گے کہ وہ یہ بتا رہی ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں اچھی بات ہے. تو بک میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، اس کو ریڈ کر لیجئے گا جو چیزیں پڑھی ہیں. اگلی دفعہ انشاءاللہ ہم اس میں ہی دیکھیں گے کہ واحد اور جمع کے علاوہ عربی میں تثنیہ بھی ہوتا ہے تو ان میں کیسے فرق کرتے ہیں، اور اسی طرح جو ڈیفینیٹ اور انڈیفینیٹ ناؤن ہے، معرف اور نکرہ، وہ انشاءاللہ پڑھیں گے.